अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक जानिब सदर के इंतखाबात में वोटिंग मुकम्मल की गई और आसिफ अली जरदारी साहब सदर पाकिस्तान बन चुके हैं और कल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा उनसे हलफ लेंगे। सदर आसिफ अली जरदारी से दावतनामे जा चुके हैं। मरियम नवाज ने शानदाना गुलजार के खिलाफ कार्रवाई भी शुरू करवा दी है। अब तौहीन मरियम भी पाकिस्तान के अंदर एक बड़ा मसला बन चुका है। व्हाट्सएप के किसी ग्रुप के अंदर भी मरियम नवाज के हवाले से बात हो तो FIR दर्ज हो जाती है। शानदाना गुलजार जिन्होंने चंद दिन पहले कहा था कि जब इमरान खान ने अमेरिका के अंदर अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर ला इलाहा इल्लल्लाह कहा था तो एक शख्सियत को बड़ा गुस्सा आया था कि ये क्या इमरान खान जाके ला इलाहा इल्लल्लाह के नारे लगाता है और भी मुसलमान ममालिक वहां मौजूद हैं और तो कोई इस तरह के नारे नहीं लगवाता, इस तरह की गुफ्तगू नहीं करता। इमरान खान कौन सा इस्लाम का ठेकेदार बना हुआ है। मरियम नवाज के हवाले से भी उन्होंने गुफ्तगू की थी कि जिले शाह जो पिछले साल इन्हीं दिनों शहीद हुए थे उसका इल्ज़ाम भी उन्होंने मरियम नवाज पर लगाया था कि मरियम नवाज इस सारे काम में मुलविस हैं। और हमने पिछले दिनों अहमद शाह की भी वीडियोस देखी, पुलिस गिरफ्तार करके ले गई, फिर वो सिविल अस्पताल लाहौर में कौमे की हालत में मिले। तो शानदाना गुलजार ने कहा कि मरियम नवाज इस सारे जिले शाह के कत्ल वाले मंसूबे के अंदर मुलविस थी। फिर पिछले साल एक ऑडियो भी आई थी मरियम नवाज की जिसमें मरियम नवाज कह रही थी कि अंकल ये वाला एंगल नहीं, हमने ये वाला एंगल देना है कि PTI वालों ने ये सब करवाया है। आज फिर शानदाना गुलजार के बयान के बाद अज़मा बुखारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की जो पंजाब की वजीर इत्तलाआत बनी है कि शानदाना गुलजार के खिलाफ कार्रवाई करेंगे। इंतहाई घटिया उसने बयानात दिए हैं। वो रियासत पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रही है, पाकिस्तान के खिलाफ इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यू देती है, छोड़ेंगे नहीं। फिर FIA का नोटिस भी शानदाना गुलजार को मौसूल हो चुका है। ये सारी चीजें बड़ी अहम है। फिर इस सारी सूरत हाल में आज एक बड़ी खुशखबरी आई कि एंकर इमरान रियाज अपने घर पहुंच चुके हैं। उनकी वीडियो भी आ चुकी है। वो घर पहुंचे, फूलों की पत्तियां उन पर नछावर की गई, पाकिस्तान जिंदाबाद का उन्होंने नारा लगाया। पहले एंटी करप्शन ने उन्हें गिरफ्तार किया, उसके बाद 9 मई वाले मामलात में जमान पार्क में पुलिस को मारने के इल्जाम में उन्हें डालने की कोशिश की गई। बहरहाल आज उनकी जमानत हो गई है। मैंने आपको सुबह ही बता दिया था कि अगर किसी और मुकदमे में गिरफ्तारी ना हुई तो उम्मीद है कि उनको रिहा कर दिया जाएगा। अब वो अपने घर पहुंच चुके हैं। इस वीडियो के अंदर सबसे अहम मामला नाज़रीन कराम जो मैंने डिस्कस करना है वो है शेर अफजल मरवत का मामला। शेर अफजल मरवत एक दावा करते हैं कौमी असम्बली के बाहर। वो कहते हैं कि मैं पूरे होशो हवास में हूं, मेरे पास सबूत हैं, क्रेडिबल सबूत हैं कि मेरे कत्ल की सुपारी दी गई है दुबई के अंदर, साउथ अफ्रीका के अंदर इंडियन जंदाल के जरिए $1 लाख की सुपारी दी गई है कि शेर अफजल मरवत को कत्ल किया जाए। उन्होंने कहा कि हमारे पास जो सबूत पहुंचे हैं, जो एविडेंसेस हाथ लगा है, उसके मुताबिक इस सारे मामले में मरियम नवाज मुलविस हैं, यानी ये सुपारी मरियम नवाज की जानिब से दी गई है। शेर अफजल मरवत कहते हैं कि मैं कोई ऐसे ही दावा नहीं कर रहा, मेरे पास सबूत भी हैं, हवा में कोई बात नहीं कर रहा, और वो सबूत साबित करते हैं कि मरियम नवाज इस सारे मामले में मुलविस हैं। अब आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि ये किस नौयत का इल्जाम है और कितना सीरियस ये इल्जाम है। मैं चाहता हूं एक दफा आप ये खुद मुलाहिजा करें कि शेर अफजल मरवत क्या रहे हैं, ये जरा सुने। मीडिया के जरिए एक इंफॉर्मेशन पाकिस्तानियों के साथ शेयर कर रहा हूँ। हमारे एक साथी मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किमिने साहब ने कुछ एविडेंस फराहम की है और वो एविडेंस क्रेडिबल एविडेंस है कानून की नज़र में, और उस एविडेंस की बुनियाद पे आपको ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान की एक सियासी शख्सियत ने इंडिया के एक शख्स जिंदाल के जरिए पहले साउथ अफ्रीका में और इसके बाद दुबई में कॉन्ट्रैक्ट एसासिन हायर किए हैं, और वो एविडेंस ये सजेस्ट करती है कि एसासिनेशन का टारगेट जो है वो टारगेट जो है मेरा दिया गया है, और इस ज़िम्मन में $1 लाख की अदायगी हो चुकी है।
اور کیونکہ یہ انتہائی اہم بیان ہے، پوری ذمہ داری کے ساتھ ہم دے رہے ہیں۔ یہ جو پاکستان کی سیاسی شخصیت ہے، اس کا نام اس ایویڈنس میں سامنے آیا ہے کہ جندال کے ذریعے انہوں نے انڈین کے ذریعے یہ چیز روٹ کی ہے، اور شوٹر جو ہیں وہ انہوں نے آگے ادائیگی بھی کر دی ہے، اور کسی بھی لمحے یا کسی بھی جگہ پہ مجھ پہ اٹیمپٹ ہو سکتا ہے۔ وہ تمام ایویڈنس ہم کسی بھی بالخصوص FIA کے ساتھ وہ ایویڈنس شیئر کرنے کو ہم تیار ہیں، اور ایویڈنس یہ سجیسٹ کرتی ہے کہ یہ سارا کام مریم نواز کی ماں پہ ہوا ہے، اور اس کنورسیشن میں مریم بی بی کا نام جو ہے سامنے آیا ہے ان ریکارڈنگز میں۔ ہمیں علم ہے کہ ماضی میں بھی لاہور میں پولیس کے ذریعے اپنے سیاسی مخالفین کو ایلیمینیٹ کیا گیا ہے۔ میں ذاتی طور پر صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ موت اور زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ مریم نواز یا کوئی بھی دوسری شخصیت اس پہ کوئی قادر نہیں ہے، لیکن میں مطالبہ کرتا ہوں، اور ہمارے تمام دوست کولیگز، رات کو اپوزیشن لیڈر عمر ایوب خان کے ساتھ یہ چیز ڈسکس ہوئی، اور یہ فیصلہ ہوا کہ آج ہم میڈیا میں یہ چیز میڈیا کے ذریعے پاکستانیوں کو بتائیں گے۔ صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ میں پاکستان کے نظام عدل اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ الزام غلط ہیں، وہ اس کی تفتیش کی اجازت دے دیں، اور FIA اس کو انویسٹیگیٹ کریں۔ ہم جو کنٹریکٹر ہائر ہوا ہے، جس نے ادائیگی کی ہے، جو باتیں ان کے بیچ ہوئی ہیں، جتنی ریکارڈنگز ہیں، وہ سب ہم انویسٹیگیٹر کے ساتھ شیئر کرنے کو تیار ہیں۔ جی ناظرین اکرام، جو شیر افضل مروت نے بولا آپ نے سن لیا، یہ بڑی سیریس چیز ہے، اس کو ہلکے میں یا مذاق میں نہ لیں۔ اگر شیر افضل مروت جھوٹا الزام لگا رہا ہے تو یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کو ہلکے میں لیا جائے۔ شیر افضل مروت کو سزا ہونی چاہیے، یعنی یہ ایسے تو نہیں ہے کہ ایسے ہی الزام لگ جائے، اور اگر مریم نواز اس میں ملوث ہے، یہ ثبوت ہے، تو اس پہ غیر جانبدارانہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے اور سزا اسے بھی ملنی چاہیے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ انڈین ملوث ہو، سپاریاں دی جا رہی ہوں ساؤتھ افریقہ سے لے کر دبئی تک۔ اگر یہ الزام درست ہیں یا نہیں بھی درست، ان کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ اگر شیر افضل مروت جھوٹ بول رہے ہیں تو شیر افضل مروت کو بھی ہلکے میں نہیں جانا چاہیے، یعنی ایسا ہی نہیں کہ کوئی بھی کسی پہ اٹھ کے کوئی الزام لگا دے، کوئی بھی دعویٰ کر دے، ایسا ہو نہیں سکتا۔ لیکن اگر وہ الزام لگا رہا ہے، وہ ایک MNA ہے، جج ہے، سینئر وکیل ہے سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کا، لہٰذا اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ پھر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ اپوزیشن کے ساتھ ان کے رویے کے مطابق سلوک ہوگا، یعنی جیسا ان کا رویہ ہوگا ویسے ہی ان کے ساتھ سلوک بھی کیا جائے گا۔ آج جب ووٹ کاسٹ ہو رہا تھا تو باؤ جی ہینڈ شیک کرتے ہوئے نظر آئے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے ساتھ، عامر فاروق کے ساتھ، کہ آپ نے ضمانتیں دے دی ہیں، آپ کا بڑا بڑا شکریہ۔ ایک طرف تو جسٹس عامر فاروق بڑے کول رہے تھے جب وہ PTI والے عمران خان کے نعرے لگا رہے تھے، دوسری طرف باؤ جی کے ساتھ انہوں نے بڑے خوش ہو کے ہینڈ شیک بھی کیا۔ یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ ایک جج اسمبلی کے اندر پہنچ جاتا ہے اور تقریریں جھاڑتا ہے اور بینچ بجائے جاتے ہیں، جبکہ دوسرا جج پریزائڈنگ افسر ہوتا ہے اور وہ باقیوں کے ساتھ ہینڈ شیک نہیں کرتا، لیکن نواز شریف کے ساتھ وہ بڑا ہینڈ شیک کرتا ہے، مسکراتا ہے۔ بہرحال یہ ساری چیزیں اپنی جگہ۔ بڑی بات یہ ہے کہ عمران ریاض اس وقت گھر پہنچ چکے ہیں، جبکہ اسد طور کی 14 مارچ کو امید ہے کہ ضمانت ہو جائے گی، لیکن یہ شاندانہ گلزار نے جو الزام لگائے ہیں مریم پر، اس کی بھی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، کسی کو ہراساں نہیں کیا جانا چاہیے۔ پھر توہین مریم کی آڑ میں کسی پر پرچے بھی نہیں ہونے چاہیے۔ لیکن یہ شیر افضل مروت والا معاملہ بڑا سیریس ہے، اس کی ضرور انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔